सिलसिला है कामयाबी की बात जे.एम. तैमूरी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। शादी एक ऐसा हसीन मिलन है कि फिर इसके बाद किसी और मिलन की गुंजाइश ही नहीं रहती। हमारा कल्चर हो या दुनिया का कोई और कल्चर, बात घूम घाम कर शादी पर ही खत्म होती है। हमारे यहां तो लड़कियों को पाला या उनकी परवरिश ही इस अंदाज से की जाती है कि उन्होंने दूसरे घर जाना है और एक नई जिंदगी का आगाज करना है। किसी भी कहानी को देखें, कोई भी नावल पढ़ें या कोई ड्रामा ही देखें, बात कहीं ना कहीं शादी पर जाकर ही खत्म होती है। शादी जिसे लोग ऐसा लड्डू भी कहते हैं, जिसको खाकर भी पछताया जाता है और ना खाकर भी। गर्ज बात घूम फिर कर किसी ना किसी तरीके से शादी पर खत्म होती है। शादी के बाद होना तो ये चाहिए कि जिंदगी बड़े आराम और सुकून से गुजरे और जिंदगी के दूसरे मसाइल की तरफ तवज्जो दी जा सके, मगर होता इसके बिल्कुल बरक्स है। शादी की कामयाबी के बारे में एक सर्वे में यह बात सामने आई है कि 70 से 80% शादियां नाकाम होती हैं। उनमें से तलाक की शरह तो 40% ही है, मगर 70 से 80% जोड़े साथ रहकर भी पुरसुकून जिंदगी नहीं गुजारते। जब बात नाखुशगवार जिंदगी की हो तो मर्द उसको खुशगवार बनाने के लिए या तो तलाक का सहारा लेता है या फिर दूसरी शादी का। कुछ मर्द दूसरी शादी की ख्वाहिश ही करते हैं और कुछ तो उनमें कामयाब भी हो जाते हैं, और कुछ सिर्फ इस तमन्ना को कभी मारते हैं और कभी पालते हैं। मर्दों में दूसरी शादी की आरजू की कई वजूहात हैं। इसको तलाश करते हुए काफी दिलचस्प हकायक हमारे सामने आए हैं, जो कि आपकी दिलचस्पी और मालूमात के लिए आपके साथ शेयर किए जा रहे हैं। सबसे पहले बेजा तनकीद और शक की बात करते हैं। मर्दों की फितरी हुस्न परस्ती उनके घर का सुकून अक्सर और बेशतर छीन लेती है। जहां मियां ने किसी दूसरी औरत को नजर बढ़कर देखा, वहां घर में लड़ाई शुरू हो गई। फिर यह लड़ाई बसा औकात चलती रहती है और कभी कभी दिलों में कसक बनकर खटकती रहती है। बीवी का शक जैसे जैसे बढ़ता है, मर्द की जिंदगी का सफर मुख्तसर होना शुरू हो जाता है। इस झगड़े से निबटने का मर्द के पास सिर्फ एक ही हल होता है कि वो अपनी बीवी को छोड़ दे। अगर वो नहीं छोड़ सकता तो दूसरी शादी कर ले और इस तरह कुछ लम्हात आराम और सुकून से गुजार ले। कुछ लोग दूसरी शादी करने में कामयाब भी हो जाते हैं और कुछ ख्वाहिशी से गुजारा कर लेते हैं, और इस तरह घर में रोज तू तू मैं होती रहती है। दूसरी बात कदर शनासी का फुकदान है। कहते हैं कि तारीफ तो अल्लाह भी पसंद करता है, तो फिर तारीफ में इतनी कंजूसी क्यों की जाए। मर्द चूंकि घर चलाने वाला होता है और वह अंदर से अपने कामों की कदर या दाद चाहता है। इस एहसास को बीवी समझ नहीं पाती। वो ये समझती है कि मर्द का घर चलाना फर्ज है और इसको ये काम हर हाल में करना है, इसलिए वो इस बात को नॉर्मल लेती है। वो कदर शनासी में आहिस्ता आहिस्ता कमी करती जाती है। मर्द साफ तौर पर तो कहता नहीं, मगर दिल से इस बात को सख्त नापसंद करता है कि वो समझता है कि घर में मेरी कोई हैसियत ही नहीं है। इस तरह उसके दिल में एक आरजू जन्म लेती है कि अगर वो दूसरी शादी कर ले तो शायद दूसरी बीवी उसकी कदर करे। तीसरे नंबर पर है घर में औरत राज। औरत जब घर का निजाम हुकूमत संभालती है तो फिर घर का सारा निजाम ऊपर नीचे और उलट पलट हो जाता है। उस निजाम के साथ घर का मर्द किसी तरह गुजारा तो कर लेता है, मगर इस सिस्टम को कभी दिल से तस्लीम नहीं करता। औरत घर का इंतजाम क्यों संभालती है? इसकी कई वजूहात हैं जिसका मर्द शिकार हो जाता है। वो घर में लड़ाई से बचने के लिए एक समझौता कर लेता है। इस समझौते के दौरान वो एक ख्वाहिश, एक तमन्ना पालता है। वो तमन्ना होती है दूसरी शादी की। वो दिल ही दिल में सोचता है, ए काश दूसरी बीवी ऐसी हो जिसकी वो आरजू करता है। नंबर 4 पे देखते हैं यकसानियत। इंसान की यह फितरत है कि वो यकसानियत से घबराता है, और माहौल की यकसानियत, खानों में यकसानियत, मर्द जल्द घबरा जाते हैं। वो चाहते हैं कि कुछ नया हर रोज हो, खाने में, घर में, देखने में, सोने में, जागने में, हत्ता के आस पड़ोस में भी वो अनवा अकसाम की चीजें और इंतजाम चाहता है। अगर घर एक खास रूटीन में चले तो वो बोर हो जाते हैं। फिर वो बोरियत का इलाज बाहर ढूंढते हैं। जब इलाज दस्तयाब हो जाता है तो फिर उस इलाज को घर भी लाना चाहते हैं।
مرد یکسانیت سے بوریت کا اظہار کئی طریقوں سے کرتے ہیں. کبھی گھر دیر سے آ کر چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائی کر کے گھر کے کاموں میں عدم دلچسپی کا اظہار، اور پھر خاص طور پر بیوی کے متعلق باتوں کو بھول کر. جب یہ نوبت آ جاتی ہے تو پھر شوہر دوسری شادی کی خواہش ہی نہیں کرتے بلکہ دوسری بیوی کو گھر میں لے بھی آتے ہیں. نمبر 5 پہ ہے بیوی اور بچے. اکثر اوقات گھروں میں یہ دیکھا جاتا ہے کہ بیوی اپنے بچوں کو زیادہ توجہ دیتی ہے. وہ بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھتی ہے. بچوں کے سونے، جاگنے، رونے دھونے، اسکول جانے اور اسکول آنے کا ضرورت سے زیادہ ہی دھیان رکھتی ہے. وہ بچوں کے ناشتے اور رات کے کھانے کا خیال رکھتی ہے. وہ یہ سارا کچھ کرتی ہے مگر اپنے مزاجی خدا کو یکسر نظر انداز کر دیتی ہے. اس کے کام کرنا بھول جاتی ہے. کبھی کپڑے استری نہیں ہوئے، کبھی جرابیں گندی ہیں. اس کی پسند ناپسند کو بالکل بھول جاتی ہے. یہاں تک کہ جب مرد اس کا اظہار کرتا ہے یا اس بات پر لڑائی کرتا ہے تو بیوی پہلے حیران ہوتی ہے یا پھر یوں گویا ہوتی ہے وہ یہ بچے پیچھے سے نہیں لے کر آئی، یہ بچے اسی کے تو ہیں. جب نوبت یہاں پر آتی ہے تو شوہر کچھ نہیں کر پاتا. اس کو صرف ایک ہی رائے نجات نظر آتی ہے اور وہ ہوتی ہے دوسری شادی. نمبر 6 پہ ہے ازدواجی خوشی. شادی کرنے کے 2 بڑے مقاصد ہیں. پہلا یہ کہ نسل انسانی کی بقا ہو اور دوسرا مقصد جسمانی خوشی کا حصول. جب کسی گھر میں کوئی بیوی پہلے مقصد کے حصول میں تو شوہر کا ساتھ دیتی ہے مگر دوسرے مقصد کو پورا کرنے میں کافی کنجوسی سے کام لیتی ہے. مرد کا جب دوسرا مقصد پورا نہیں ہو پاتا تو وہ مرد اس کے حصول کے لیے کبھی کبھی غیر فطری طریقے بھی اپناتے ہیں. پھر ان کو فطری طریقے کی خواہش بھی ہوتی ہے اور وہ خواہش شدید ہوتی جاتی ہے اور ان کے اندر سسکتی رہتی ہے. اس مقصد کے پورا کرنے کا قانونی اور مذہبی طریقہ ان کے نزدیک دوسری شادی ہی ہوتا ہے، جس کے لیے وہ اس وقت تیار ہو جاتے ہیں جب اس ازدواجی خوشی کو حاصل کرنے میں وقفے بڑھتے جاتے ہیں. اب ان کے پاس جواز بھی ہوتا ہے. نمبر 7 پہ ہے دولت کی فراوانی. کہتے ہیں کہ جب کسی کے پاس دولت آ جائے تو وہ سب سے پہلے دوسری شادی کے متعلق نہ صرف سوچتا ہے بلکہ اس پر عمل بھی کر دیتا ہے. دولت کے ساتھ جہاں انسان دوسری آسائشیں خریدتا ہے وہاں وہ دوسری شادی کو بھی ایک آسائش ہی سمجھتا ہے اور دوسری شادی کر گزرتا ہے. دولت جہاں سکون فراہم کرتی ہے وہاں اس طرح کی قباحتیں بھی ساتھ لے کر آتی ہے اور پھر کہتے ہیں کہ ہم دونوں بیویوں کو برابر کے حقوق دے رہے ہیں. سامعین، دوسری شادی کی خواہش کے بڑھنے میں کئی اور وجوہات بھی کار فرما ہیں. کچھ کا ہم نے احاطہ کیا اور کچھ کو جان بوجھ کر نظر انداز کر دیا. اس بات چیت میں بنیادی مقصد عورتوں کے علم میں یہ لانا ہے کہ وہ کس طرح اپنے میاں کو دوسری شادی کی آرزو سے باز رکھ سکتی ہیں. ان کے سامنے زندگی کے کئی رنگ ہیں. وہ اگر مردوں کو وہ مقام دیں جس کے وہ متقاضی ہیں تو بات کبھی بھی دوسری شادی یا طلاق پر ختم نہ ہوگی بلکہ دونوں مل کر زندگی کے زیادہ سے زیادہ مزے لوٹ سکتے ہیں. اس طرح اپنے بچوں اور معاشرے کے لیے ایک مثال بھی بن سکتے ہیں. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ ان باتوں پر کان دھریں گے اور سوچیں گے کہ آپ اپنے گھر کو کیسے خوش اسلوبی سے چلا سکتے ہیں اور کیسے مستقبل کو خوش آمدید کہیں گے. گھر غفلت سے نہیں نفرت سے ٹوٹتے ہیں. گھر کو ٹوٹنے سے بچانا چاہیے. ملتے ہیں دوسرے ایپیسوڈ میں. خدا حافظ.